बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 25 मई साल 2026 और मैं आपका मिसबान गुलाम मुस्तफ़ा। उम्मीद है कि आप लोग जहां भी होंगे बखैर वाफियत होंगे। हम बात करने जा रहे हैं कि बिल्ली थैले से इस वक्त बाहर आ चुकी है। मैं सदर ट्रंप की इस वक्त बात कर रहा हूं। जी हाँ नाज़रीन मोहतरम, सदर ट्रंप की जानब से एक बड़ी स्टेटमेंट सामने आई है, एक बड़ा बयान उसने जारी किया है कि पाकिस्तान को, सऊदी अरब को जो है वो जो इब्राहिम मुआहदा है उसके अंदर शामिल होना चाहिए था। यानी आप कह लें कि पाकिस्तान को, इजराइल को जो है वो तस्लीम करना चाहिए था। काश कि मैं ऐसे दस्तखत करवा लेता। लेकिन इसके अंदर खबर ये है, जो इस खबर के अंदर बड़ी खबर है वो ये है कि बिन सलमान और पाकिस्तान ने मिलकर यूएई, इजराइल और अमेरिका इन सब का मक्कू ठाप के रख दिया है। बहुत बड़ी डेवलपमेंट्स है, बहुत बड़ी खबर है जो मैं आप लोगों के साथ इस वक्त शेयर करने चाह रहा हूँ। इस मुज़ाकरात के अंदर ये एक नई चीज जो है इस वक्त निकल कर सामने आ रही है। इसके साथ साथ एक दो और भी आम तरीन चीजें हैं। अमेरिका के अंदर जो एक बड़ी एक कॉन्फ्रेंस होने जा रही है, उस पर भी हम बात करेंगे। जो ईरान के वज़ीर ख़ारजा हैं उनको वीज़ा भी इस हवाले से नहीं दिया गया। और इसके साथ साथ अपना हॉर्मज़ के ऊपर जो ईरान इस वक्त टूल जो है वो ले रहा है, इस पर भी उसने एक नया बयान जारी किया है। उम्मीद है कि आप लोग वीडियो मुकम्मल समाअत फरमाएंगे। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसको लाजमी सब्सक्राइब कर लें और कमेंट सेक्शन में अपनी जो कीमती राय है उसका इजहार भी जरूर करें और पाकिस्तान जिंदाबाद कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर लिखें। वीडियो बड़ी अहमियत की हामिल है। सबसे पहले तो एक चीज ईरान की जानब से क्लियर की गई है। ईरान के जो वजारत खारजा ने तस्दीक की है कि जहाजों पर माहौलियाती टैक्स वसूल किया जाएगा। कोई टूल नहीं है, लोगों को सही इस्तेलाहात इस्तेमाल करनी चाहिए। यानी जो टूल टैक्स का हम लफ्ज यूज कर रहे हैं सारी दुनिया के अंदर के आपना हरमत से जो जहाज गुजरेंगे ईरान, उनसे टूल जो है वो लेगा, टूल टैक्स जो है वो उनको पे करना पड़ेगा। तो वो कहते हैं कि टूल नहीं हम ले रहे, हम जो है वो माहौलियाती टैक्स उनसे वसूल कर रहे हैं। इस नए निज़ाम के तहत आपना हरमत, खलीज फारस और बहरा ओमान के माहौल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए बहरी खिदमात फराम की जाएंगी, जिसके लिए माहौलियाती टैक्स की वसूली की ज़रूरत है। ऐसा नहीं है कि हम सिर्फ पैसे लेंगे उनसे, वो जो माहौलियाती टैक्स उनसे लिया जाएगा बदले में इनको सिक्योरिटी दी जाएगी, तहफ़्फ़ुज़ दिया जाएगा। जो बहरी जहाज गुजरते हैं, माहौल आलूदा होता है तेल की वजह से, मामलात और काफ़ी ज़्यादा होते हैं, खराजात होते हैं तमाम चीज़ों के, तो वो हर चीज़ उनके ऊपर पे की जाएगी, उनको अच्छा माहौल दिया जाएगा, अच्छी चीज़ें उनको बदले में मिलेंगी। तो ऐसा नहीं है कि हम कोई जगह टैक्स ले रहे हैं। बेसिकली ईरान ने ये क्लियर किया है। तो आपको क्या लगता है, क्या ईरान को यहाँ से अपना टैक्स लेना चाहिए? मुझे तो लगता है कि उनको लेना चाहिए, क्योंकि पूरी दुनिया में जहाँ पर भी स्टेट मौजूद हैं तो वो अपना अपना टैक्स लेते हैं। जितने भी कंट्री हैं तो एक आध को छोड़कर, ईरान पहले टैक्स बिल्कुल नहीं ले रहा था, तो उसको भी लेना चाहिए। सब ले रहे हैं, अमेरिका ले रहा है, कनाडा ले रहा है, दूसरे भी कंट्री ले रहे हैं। इसी के साथ साथ नाज़रीन मोहतरम, अपने मेन मुद्दे की तरफ हम चलते हैं, फिर पाकिस्तान और ईरान वाले मामले पर भी हम आएंगे। सबसे पहले सदर ट्रंप की जानब से आज एक स्टेटमेंट जारी हुई है। अब देखें इनके इरादे क्या हैं, जरा आप चेक करें। सदर ट्रंप कहता है कि जब ईरान के साथ मुआहदा किया गया था तो उस वक्त ये लाजमी होना चाहिए था कि तुर्की, सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब अमारात, कतर, पाकिस्तान, मिस्र, उर्दन और बहरीन, ये सब मुमालिक इब्राहिम मुआहदों पर दस्तखत कर देते, उसके अंदर शामिल हो जाते। अगर इन मुआहदों के अंदर शामिल हो जाते तो साफ ज़ाहिर है इजराइल को तस्लीम कर लेते, क्योंकि ये इजराइल के साथ ही एक अमन मुआहदे थे कि वो फ़लस्तीन के साथ और जहां जो चाहे जुल्म बर्बरीत की दास्तान रकम करे, कोई हक नहीं होगा इन कंट्रीज को जो अमन मुआहदे, जो इब्राहिम मुआहदों के अंदर शामिल हो जाएंगे, वो उसको कुछ भी नहीं कहेंगे। लेकिन आप जानते हैं कि इन मुआहदों के अंदर यूएई शामिल है और इसके साथ दूसरे मुख्तलिफ कंट्री शामिल हैं। सऊदी अरब शामिल नहीं है इसके अंदर और ना ही पाकिस्तान इसके अंदर जो है वो शामिल है। सऊदी अरब जो है उसका भी आप कह लें कि जो राय है वो पाकिस्तान से काफ़ी हद तक जो है वो मिलती जुलती है। यही वजह है कि पाकिस्तान और सऊदी अरब का आपस में अब ये एक म्यूचुअल डिफेंस पैक्ट हुआ है। अब ट्रंप चाहता क्या है, ये उसने स्टेटमेंट इस टाइम पर क्यों जारी किया? ये टाइम बड़ा कीमती है, क्योंकि इस टाइम पर आप जानते हैं कि पाकिस्तान एक सालसी का किरदार अदा कर रहा है और मुद्दा भी ईरान का है। ईरान इजराइल का प्रॉब्लम है। सेम वही सूरत बनी हुई है जो 2015 के अंदर जब ये मुआहदा हुआ था। ये उस मुआहदे की बात हो रही है। इसके थोड़ा पुरसे मंजर जो है वो देखते हैं। ईरान डील से मुराद 2015 का वो मुआहदा है जिसमें अमेरिका और दीगर मुमालिक ने ईरान के जोहरी प्रोग्राम की पाबंदियां कम करने के बदले ईरान को पाबंद किया था। अब्राहम आकर्स यानी इब्राहिमी जो मुआहदे हैं 2020 में ये ट्रंप ने का उसका दौर था, उस वक्त के हुए थे, जिसके अंदर बहरीन, यूएई, मराकश वगैरह ने इजराइल के साथ अमन और सफारती ताल्लुकात कायम किए थे। पाकिस्तान शामिल नहीं हुआ था।
سعودی عرب شامل نہیں ہوا تھا۔ اب ٹرمپ کا مطلب یہ ہے کہ جب 2015 میں ایران کے ساتھ ڈیل ہو رہی تھی تو امریکہ کو یہ شرط لگا دینی چاہیے تھی کہ اگر ایران کو فائدہ دے رہے ہو تو عرب اور مسلم ممالک بھی اسرائیل کو تسلیم کر کے اس کے ساتھ امن معاہدہ کر لیں۔ ٹرمپ اب بھی یہ سمجھتے ہیں کہ ایران کے ساتھ کوئی بھی نئی ڈیل کرتے وقت یہ شرط لگانی چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ عرب ممالک اسرائیل کے ساتھ تعلقات قائم کریں۔ یہ بیان ٹرمپ کی سوچ کو ظاہر کرتا ہے کہ وہ اسرائیل کو مزید مضبوط کرنے کے لیے علاقائی ممالک کو ایک دوسرے کے ساتھ اس وقت جوڑنا چاہتے ہیں۔ یہ آپ کہہ لیں کہ بلی اس وقت پوری کی پوری تھیلے سے باہر آ چکی ہے۔ اس کی خواہش یہ ہے ٹرمپ کی کہ یہ جو ابھی پاکستان ایک ثالثی کا کردار ادا کر رہا ہے، سعودی عرب بھی اس کے اندر پیش ہے۔ سعودی عرب بھی کہتا ہے کہ ثالثی ہونی چاہیے، جنگ بندی مکمل طور پر ہونی چاہیے۔ تو اب اس کا یہ خیال ہے، اب اس کی یہ خواہش ہے کہ یہ جو ممالک ہیں، پاکستان، سعودی عرب، بالخصوص یہ دو ممالک، یہ اب اس کے ساتھ جو ہے وہ جب ریٹن معاہدہ ہو ہمارا ایران کے ساتھ جنگ بندی والا، اس میں ایک ان کے ساتھ ہم یہ ڈیل کر لیں کہ آپ اسرائیل کو تسلیم کر لیں اور ساتھ ساتھ جو ہے وہ آپ ابراہیم معاہدوں کے اندر شامل ہو جائیں۔ لیکن اب ایسا نہیں ہوگا۔ سعودی عرب اب کبھی بھی ایسا نہیں کرے گا۔ کیوں؟ سعودی عرب کے ساتھ، پاکستان کے ساتھ ان کے آپس میں میوچل ڈیفنس پیکٹ ہو چکے ہیں۔ ان معاہدوں کی وجہ سے ان کا اپنا ایک اس وقت بلاک بنتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ ترکیہ بھی ممکنہ طور پر اس میں شامل ہو جائے گا، ایران بھی مستقبل کے اندر ہو سکتا ہے شامل ہو جائے، کیونکہ سعودی عرب اور ایران کے تعلقات اچھے ہو رہے ہیں۔ پاکستان اور ایران کے تعلقات پہلے ہی اچھے ہیں، ترکیہ اور ایران کے تعلقات اچھے ہیں۔ اس وجہ سے یہ دو بلاک بنیں گے، ایک کے اندر سعودی عرب، پاکستان، ترکیہ، ایران ہو سکتا ہے، دوسرے کے اندر کون کون سے ممالک ہوں گے؟ اسرائیل ہوگا، UAE ہوگا، بھارت ہوگا۔ تو یہ ان کا ایک علیحدہ بلاک ہوگا، اور یہ بلاک کبھی بھی آپ کہہ لیں کہ ٹرمپ اور UAE کی جتنی بھی یہ خواہشات ہیں ایسی یا اسرائیل کی، یہ ان کی کبھی بھی قبول نہیں ہوگی۔ یہ بات آپ یاد رکھ لیں، اور یہ ایسا نہیں کریں گے۔ اگر ایسا یہ کرنے کا سوچتے بھی ہیں بالفرض، تو ہمارے لوگوں کا ریئیکشن کیا ہوگا یہ آپ جانتے ہیں۔ ہمارے لوگ کس قدر جو ہے وہ بڑک اٹھیں گے یا بخوبی جانتے ہیں۔ ایک لمحے کی وہ آپ کیا کہتے ہیں فرصت ہے وہ برداشت نہیں کریں گے۔ ہمارے تو پاسپورٹ پر الحمدللہ لکھا ہوا ہے، ہم مطلب وہاں پر نہ جا سکتے ہیں، نہ آ سکتے ہیں، ہم اس کو اسٹیٹ تسلیم نہیں کرتے۔ تو ٹرمپ کی اس وقت ناظرین محترم یہ اس وقت ایک مکرو چال ہے، یہ اس کی خواہش ہے۔ آپ اس کی اس خواہش پر کیا کہتے ہیں؟ اور یہ اس کی خواہش کبھی پوری نہیں ہوگی۔ سعودی عرب، پاکستان یہ کبھی اس کی خواہش ہے پوری نہیں ہونے دیں گے۔ دوسری طرف ایران کا کہنا ہے کہ سلامتی کونسل کے اجلاس میں شرکت کے لیے وزیر خارجہ کا نیو یارک کا دورہ منسوخ کر دیا گیا ہے۔ ایران کی وزارت خارجہ کے ترجمان اسماعیل بقائی نے عباس عراقچی کے دورہ نہ ہونے کی وجہ ویزے کے مسائل کا حوالہ دیا ہے۔ جو چین جس کی صدارت کرے گا سلامتی کونسل کا جو اجلاس ہونے جا رہا ہے امریکہ کے اندر، اس میں جو ایران کے وزیر خارجہ ہیں ان کو ویزا نہیں دیا گیا۔ نائب وزیر اعظم وزیر خارجہ سینیٹر محمد اسحاق ڈار چین کے دورے کے بعد امریکہ روانہ ہوں گے۔ ترجمان دفتر خارجہ کی طرف سے یہ بیان سامنے آیا۔ نائب وزیر اعظم 26 سے 28 مئی 2026 تک نیو یارک میں رہیں گے۔ نائب وزیر اعظم اقوام متحدہ کے سلامتی کونسل کے عام اجلاس میں شرکت کریں گے۔ سلامتی کونسل اجلاس میں عالمی امن و سلامتی سے متعلق امور زیر غور آئیں گے۔ اجلاس کا موضوع اقوام متحدہ کے منشور کے مقاصد اور رسولوں کی پاسداری ہوگا۔ سلامتی کونسل کا خصوصی اجلاس چینی صدارت میں منعقد کیا جا رہا ہے۔ ترجمان چینی وزارت خارجہ وانگ شی سلامتی کونسل کے اجلاس کی صدارت کریں گے۔ پاکستان نے کثیر الجہتی تعاون کے فروغ کے لیے چین کے اقدام کا خیر مقدم کیا۔ اسحاق ڈار 28 مئی کو گروپ آف فرینڈز آن گلوبل گورننس کے اجلاس میں شرکت کریں گے۔ عالمی نظم و نسق میں اصلاحات اور عالمی چیلنجز سے نپٹنے پر غور کیا جائے گا۔ نائب وزیر اعظم مختلف ممالک کے وزرائے خارجہ اور اقوام متحدہ کے سینیٹر حکام سے بھی ملاقاتیں کریں گے۔ پاکستان نے عالمی امن و سلامتی اور ترقی کے لیے تعمیری کردار جاری رکھنے کا عزم کا اعادہ کیا ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ کی جانب سے بیان سامنے آ چکا ہے۔ پاکستان بھی اس کے اندر آپ کہہ لیں کہ چین کے اندر اس وقت موجود ہے۔ پاکستان کے وزیر اعظم فیلڈ مارشل، بڑی اچھی خبریں سامنے آ رہی ہیں۔ میں نیکسٹ ویڈیو کے اندر کوشش کروں گا اس کی مکمل ڈیٹیل آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں۔ ٹرمپ کی اس مکروہ چال پر، ٹرمپ کی اس خواہش پر آپ کی کیا رائے ہے جو یہ وہ چاہتا ہے، اور پاکستان اور سعودی عرب کا کیا ریئیکشن ہونا چاہیے؟ مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو میں، تب تک اللہ کے پاس۔